बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह इस आयत के साथ हमारा 4th पारा ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। और एक ही आयत है, एक लंबी सी आयत है। और अभी जो हम चीज़ें पढ़ रहे हैं सूरह निसा में मोमिन मर्दों को किस तरह से कंडक्ट करना है ख़वातीन के साथ। और अब एक और चीज़ जो मोमिनों को बताई जा रही है वो ये है कि कौन कौन सी औरतें ऐसी हैं जो कि हुर्रिमत अलैकुम, जो कि हराम कर दी गई हैं तुम पर। ठीक है, अलैकुम तुम पर, हुर्रिमत यानी कि ये फ़ेल मजहूल है, यानी कि हराम कर दी गई हैं। उसने हराम की हैं या वो नहीं है, ये एक्टिव टर्म नहीं है, ये पैसिव टर्म है। हुर्रिमत हराम कर दी गई हैं अलैकुम तुम पर। अब एक पूरी लिस्ट आएगी, अगर आप देखें मैंने 13 तक नंबरिंग की है। और इनको आपने इसी तरतीब के साथ इनको पहले तो अच्छे से समझना है कि इनका मतलब क्या है, और उसके बाद फिर आपने उन वर्ड्स को अपनी ज़ुबान पे, यानी कि आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि इस वर्ड को कैसे पढ़ना है। और इस तरह से वाओ, बीच बीच में वाओ वाओ डाल के अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ एक लिस्ट बता दी है। बीच में कुछ है जिनकी एक्सप्लेनेशन अल्लाह ताला ने बताई है, उसको भी हम देखेंगे। और इंशाल्लाह ये 13 जो नंबरिंग हैं इनको हम पूरा करेंगे। बात अभी ख़त्म नहीं हुई। इस आयत के बाद जो अगला पारा स्टार्ट होता है वहाँ पे भी वो जो आयत है, आयत नंबर 24, उसमें भी इन्हीं हुर्रिमत जो है ना, जो हराम की गई हैं ख़वातीन, उनका ज़िक्र अभी भी जारी रहेगा। वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेसन में देखेंगे। तो आज के लेसन को देखते हैं। हुर्रिमत अलैकुम, हराम कर दी गई हैं तुम पर। अब देखते हैं कौन कौन ख़वातीन हैं जो एक मोमिन मर्द पर हराम है। हराम का मतलब ये है कि आप उनके साथ आपका एक हुर्मत का रिश्ता है और आप उनसे निकाह नहीं कर सकते। ये मतलब है कि वो ख़वातीन जो इन कैटेगरीज़ में फ़ॉल होती हैं उनसे आप निकाह नहीं कर सकते। ये इसका मतलब है कि हराम कर दी गई तुम पर कौन कौन। सबसे पहले है उम्महातुकुम, मीम के ऊपर देखें ज़बर है, उम्मू नहीं कहना इसको। ठीक है, जो है ना, उम्मुन वो वाहिद है, लेकिन इसकी जो जमा होती है उम्मा, मीम के ऊपर हमेशा ज़बर है। इसको बहुत गौर से देखें। उम्महातुकुम, उम्महातु उम्महातुकुम, यानी कि तुम्हारी माएँ, तुम्हारी माएँ। उसके बाद देखते हैं व बनातुकुम, इसको बिनात नहीं कहना, बनातु, बनातु और कुम, बनातुकुम, और तुम्हारी बेटियाँ। ठीक है, तो ये जो बहुत करीबी रिश्ते हैं उनका जिक्र पहले आ रहा है, माएँ, बेटियाँ। व अखवातुकुम, अखवा, वाव के ऊपर एक खड़ी ज़बर भी है, अखवातुकुम, अखवातुकुम। अखवातु जो है वो है बहनें, बहनें। ठीक है, अखवातुकुम, ये सब जमा जमा फॉर्म में आ रही हैं। ठीक है, व बनातुकुम व अखवातुकुम। आगे देखिए दो और कौन से रिश्ते हैं, व अम्मातुकुम, आम, मीम के ऊपर शद्दा है, थोड़ा सा टाइम देंगे गुन्ना का। व अम्मा, माँ को 2 काउंट करेंगे क्योंकि ज़बर है, सॉरी खड़ा ज़बर है। अम्मातुकुम, अम्मातुकुम, ये होती हैं आपकी फुफ्फो, है फुफ्फो, इसका मतलब होता है चच्ची नहीं है इसका। कई दफ़ा आम चूँकि चचा को कहते हैं, अम्मतुन जो है वो फुफ्फो को कहते हैं। ठीक है, तो जो बाप से रिलेटेड बाप का भाई जो है वो अम्मुन है, और बाप की जो बहन है यानी फुफ्फो वो अम्मतुन है, तो उसकी जमा है अम्मातुकुम व अम्मातुकुम व खालातुकुम। इससे तो हम वाकिफ़ हैं, जो हमारी खाला होती है, माँ की जो बहनें हैं, वो भी मोमिन मर्दों पर हराम है। व खालातुकुम। उसके बाद 2 और रिश्ते आ रहे हैं बनात करके, व बनातुल अखी, बनातुल अखी, अखी कहते हैं भाई को, चूँकि ये मुरक्कब इजाफ़ी है, भाई की बेटियाँ, तो भाई की बेटियाँ हैं तो अखिन जो है ज़ेर के साथ आया है, बनातुल अखी, तुम्हारे भाई की बेटियाँ। व बनातुल उख्त, और बहन की बेटियाँ,
بہن کی بیٹیاں، یہ سب رشتے یہ قریبی رشتے ہیں. 7 نمبر تک جو ہے نا اس کو ہم نے بہت اچھے سے یاد رکھنا ہے اور اسی ترتیب سے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، آگے پیچھے نہیں کرنا. سب سے پہلے ماں کا ذکر ہے، پھر بیٹیاں، پھر بہنیں، پھر پھپھو، خالائیں، جو آپ کی نیسز ہیں دونوں طرف سے، بھائی کی بیٹیاں بھی، جو کہتے ہیں نا بھتیجیاں، اور بھانجیاں. بنات الاختی بھانجیاں ہوتی ہیں. تو یہ 7 ہم نے اس طرح سے یاد کر لینا. یہاں پہ آپ رک بھی جائیں اگر آپ ایک ہی سانس میں یاد کر رہے ہیں. حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت. ٹھیک ہے، یہاں پہ رک جائیے کیونکہ دیکھیں آگے پھر سے امہاتکم آ رہا ہے، تو ایک اور امہاتکم کا ذکر ہے، وہ ایک الگ سے ہم اگلی سانس میں پڑھ سکتے ہیں. وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي، اب اپنے اللاتی کے ساتھ جوڑنا ہے تو میم کے اوپر پیش آ گئی ہے. کم اللاتی، لاتی یعنی کہ زیادہ لوگوں کی طرف اشارہ ہے، اس لیے اللاتی کی بجائے اللاتی ہے، تو اس کو دیکھنا ہے آپ نے. وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي، چونکہ آگے حمزہ آ رہا تھا تو اس تی کے اوپر ہم اس کو 4 کاؤنٹ تک کھینچیں گے. تو یہ ارضعنکم، اور یہ ناکم نہیں کہنا، اس کو ناکم نہیں کہنا. ارضعنکم، نکم نون کے اوپر صرف زبر ہے. ارضعنکم، یہ ہے رضاعت. رضاعت یعنی دودھ پلانے والیاں، یعنی کہ وہ مائیں جنہوں نے تمہیں ارضعنا دودھ پلایا، تم کو. ٹھیک ہے، یعنی کہ مومن مردوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ مائیں بھی تم پہ حرام ہیں، ان کو حرام کر دیا گیا ہے جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا. اللتی ارضعنکم، تو یہ ایک امہات سے ایک طرح سے شروع ہو رہی ہے. نیا تو نہیں، اب مطلب میں بتا رہی ہوں نا کہ اگر آپ یہاں پہ رکیں تو، ادروائز تو آپ اس کو ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں. وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ، آگے جس طرح مائیں ہیں، رضاعت والی مائیں یعنی کہ دودھ پلانے والی مائیں جس طرح سے حرام کر دی گئی ہیں، اسی طرح وہ بہنیں جو رضاعت کی بہنیں ہیں. اب وہ آپ سب سمجھتے ہیں، یعنی کہ جس ماں نے دودھ پلایا اگر اس کی بیٹیاں ہیں وہ آپ کی رضاعت والی بہنیں بن جاتی ہیں. تو وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ، اخوا، یہ اخوا نہیں کہنا، اس کو اوپر بھی اخوا تھا، یہاں پہ بھی اخواتکم. خا کے اوپر زبر کا خیال رکھنا ہے. وہ بہنیں من الرضاعہ، رضاعت سے، یعنی کہ وہ بہنیں جو رضاعت سے ہیں وہ بھی تم پر حرام کر دی گئی ہیں. حرمت علیکم، یہ حرمت علیکم ہر ایک کے ساتھ چل رہا ہے. یہ ابھی تک ہم جو پڑھے 9 نمبر تک ہم نے پڑھ لیا. 8 نمبر پہ تھا امہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعہ، یعنی کہ جو رشتہ ہے اس کو پہلے لایا جا رہا ہے. اس کے بعد پھر ایک اور مائیں ہیں، وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ، نسائکم، اس کے نون کے اوپر شدہ نہیں ہے، آپ غور کریں کیونکہ النساء نہیں ہے، کیونکہ کم کی ساتھ بننے کی وجہ سے یہ مضاف بن گیا ہے، تو اس لیے اس کو امہات النساء نہیں کہنا. ٹھیک ہے، امہات النساء کہیں گے تو وہ غلط ہو جائے گا. یہ ہے امہات نسائکم، تمہاری عورتوں کی مائیں. پیچیدہ مرکب اضافی ہے، امہات بھی مضاف ہے، نساء بھی مضاف ہے، اور نساء مضاف الیہ بھی ہے، اس لیے زیر کے ساتھ ہے. اور کم، امہات نسائکم، تمہاری عورتوں کی مائیں، یعنی کہ تمہاری ساس آپ پہ حرام کر دی گئی ہے، آپ اس سے بھی نکاح نہیں کر سکتے. وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ، آگے ایک نیا ورڈ آ رہا ہے، وَرَبَائِبُكُمْ. اس کو 4 کاؤنٹ تک لمبا کرنا ہے کیونکہ آگے حمزہ ہے. وَرَبَائِبُكُمْ، اب کون ہوتی ہے یہ ربیبہ؟ اس کی جمع ہے ربائب. ربیبہ وہ ہوتی ہے لڑکی جو آپ کی بیوی کی بیٹی ہے، یعنی کہ آپ نے ایک عورت سے نکاح کیا اور اس عورت کے پہلے کسی شوہر سے ایک بیٹی تھی، وہ آپ کی ربیبہ ہے. اور وہ کون سی ربائبکم؟
अल्लाती फ़ी हुजूरिकुम, वो बेटियां जो तुम्हारे साथ तुम्हारी गोद में हैं, यानी कि हुजूरिकुम तुम्हारे घर में तुम्हारे साथ रह रही हैं, वो बेटियां भी तुम पर, वो यानी कि वो बीवी की जो बेटियां हैं रबाइबुकुम, वो भी तुम पर हराम कर दी गई हैं। मिन निसाइकुम, अब देखें 2 दफ़ा नून इकट्ठे आ रहे हैं तो नून का पहला जो है वो मर्जिंग हो जाएगी, इदगाम हो जाएगा अगले नून में, इसीलिए नून के ऊपर आपको शद्दा भी नज़र आ रहा है। तो मिन नून, ये वाला नून बिल्कुल नहीं पढ़ा जाएगा, इस नून को अपने गुन्ना के साथ पढ़ना है। मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से वो बेटियां जो तुम्हारे साथ रहती हैं, तुम्हारी गोद में परवरिश पा रही हैं। और बीवियां भी कौन सी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मिन निसाइकुमुल्लाती दखलतुम बिहिन्ना, दखलतुम बिहिन्ना का मतलब है जिन तुम दाखिल हुए साथ उनके, यानी कि यहाँ पे आप इंटीमेसी की बात हो रही है कि वो बीवियाँ जिनके साथ आपका ताल्लुक़ कायम हो चुका है, इज़्दवाजी ताल्लुक़ कायम हो चुका है, उनकी बेटियाँ क़तई तौर पर तुम पर हराम हैं, ठीक है। लेकिन एक एक्सेप्शन बताई जा रही है आगे, वो देखते हैं। फ़इल्लम तकूनु दखलतुम बिहिन्ना, फ़इन, फिर अगर, लम नहीं, तकूनु तुम मतलब दाखिल हुए, तकूनु दखलतुम बिहिन्ना, तुम नहीं हुआ ऐसा, यानी कि तुम्हारी अभी उनसे इंटीमेसी नहीं हुई, किसी औरत से तुमने निकाह तो किया लेकिन अभी इंटीमेसी नहीं हुई, तो फिर अगर रबाइबुकुम से तुम यानी कि उसको छोड़ के अगर उसकी बेटी से तुम निकाह करते हो, फ़ला जुनाहा अलैकुम, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है। तो फ़इल्लम तकूनु दखलतुम बिहिन्ना, फिर अगर तुम नहीं हुए दाखिल उनमें, यानी अभी तुम्हारी उन औरतों से, तुम्हारी बीवियों से अगर तुम्हारी इंटीमेसी नहीं हुई, तो फिर फ़ला जुनाहा अलैकुम, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है। अव्वल तो अल्लाह ताला ने कहा था ना कि वो हुर्रिमत अलैकुम, रबाइबुकुम तुम पर हराम है, उन औरतों की, तुम्हारी उन बीवियों की बेटियां जिनसे तुम सोहबत कर चुके हो, ठीक है। लेकिन अगर तुमने उनसे सोहबत नहीं की तब कोई गुनाह नहीं है, यानी कि तब वो हलाल है, वो तब कोई भी ऐसी सिचुएशन होती है तो तुम रबाइबुकुम उनसे निकाह कर सकते हो। तो ये एक चीज़ है जिसको आपने अच्छे से, इन 3 लाइनों को अच्छे से याद करना है। व रबाइबुकुम के साथ क्या क्या बातें हैं, एक तो अल्लाती फ़ी हुजूरिकुम, जो तुम्हारे साथ तुम्हारे घरों में रहती हैं या तुम्हारी गोद में हैं, और उन औरतों में से हैं जिनसे तुम सोहबत कर चुके हो, वो तुम पर हराम है। हुर्रिमत अलैकुम, मैं बता रही हूँ ना, हुर्रिमत अलैकुम हर एक के साथ हो रहा है। फ़इल्लम तकूनु दखलतुम बिहिन्ना, ये दखलतुम बिहिन्ना ये जो टर्म है, ये जो मतलब फ्रेज़ है, इसको आपने उससे अपने जो मियाँ बीवी की इंटीमेसी है उसके साथ आपने एसोसिएट करना है। दखलतुम बिहिन्ना 2 दफ़ा आ रहा है। उसके बाद नंबर 12 पे कौन है, वहलाइलु अबनाइकुम, तुम्हारे बेटों की हलाइल होती हैं बीवियां, जो तुम्हारे बेटों पर हलाल की गई हैं, यानी कि तुम्हारे बेटों की जो बीवियां हैं, बेटे। अब बेटे भी कौन से, अल्लज़ीना, अब देखें अल्लाती मुअन्नस के लिए होता है, औरतों की बात हो रही थी तो अल्लाती और इस तरह से हम पढ़ रहे थे, लेकिन चूंकि अब बेटों की बात हो रही है, बेटों का बताना चाह रहे हैं, तो अल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम, वो और बेटे जो तुम्हारे सल्ब से हैं, सल्ब से यानी कि तुम्हारे सगे बेटे, ठीक है, जो तुम्हारे जो तुम्हारे अपने ही सल्ब से पैदा हुए हैं, वो बेटे, उनकी बीवियां तुम पर हराम हैं, ठीक है। तो यानी कि बहुएं जो होती है ना, किसी भी मर्द की जो बहू है, जो उसके सगे बेटे की बीवी है, वो भी हराम कर दी गई है, ठीक है। तो वहलाइलु अबनाइकुमुल्लज़ीना मिन अस्लाबिकुम, सौद के ऊपर सुकून है, सालिब नहीं कहना, अस्लाबिकुम सल्ब से है, सल्ब कहते हैं यानी कि रीढ़ की हड्डी को कहा जाता है, लेकिन ये कि जो आपके अपने सगे बेटे हैं ना, वो उन मानों में ही आता है। उसके बाद देखिए एक अजीब सा एक वर्ड आ रहा है, अब किसी खातून का जिक्र नहीं है, बल्कि एक अन कह के बताया गया है, व अन तजमाओ, कि तुम जमा करो। अब ये इसको पीछे से जोड़े, हुर्रिमत अलैकुम
ان تجمعو حرام کر دیا گیا ہے تم پر کہ تم جمع کرو. یہ اس کو اس طرح سے جوڑنا ہے, ٹھیک ہے. یہ پہلے تو 12 لوگوں کی لسٹ, 12 خواتین کی جو ہے لسٹ آ گئی کہ یہ تم پر حرام کر دی گئی ہیں, اور اب ایک سچویشن بھی بتا دی گئی ہے کہ تم پر یہ بھی حرام ہے کہ تم جمع کرو بین الاختینی. بین الاختینی, اختین کہتے ہیں دو بہنیں, ٹھیک ہے. اخت ایک کو کہتے ہیں, اختین جو ہے وہ دو کو کہتے ہیں. تو دو بہنوں کو تم جمع کرو, یہ بھی تم پر حرام کر دیا گیا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ تم ایک ہی نکاح میں دو بہنوں سے تم ایک ساتھ نکاح نہیں کر سکتے. اور مفسرین اس کو اور مزید ایکسپلین کرتے ہیں کہ ایک خالہ اور بھانجی اور بھتیجی اور پھپھو, یہ بھی ایک نکاح میں نہیں آ سکتی, وہ بھی اس میں آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو ان تجمعوا بین الاختین الا ما قد سلف. اللہ تعالیٰ کتنے مہربان ہیں, بس ہمیشہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہو چکا سو ہو چکا. اگر تم نے یہ پہلے کر چکے تھے, اب چونکہ حکم آ گیا ہے, اب تم پر حرام یہ کر دی گئی ہیں, لیکن اگر کچھ ہو چکا ہے تو وہ ہو چکا ہے, اس کو چھوڑ دو. الا ما قد سلف, سوائے اس کے کہ جو گزر چکا. ان اللہ کان غفورا رحیما. ان اللہ کان غفورا رحیما, بے شک اللہ ہے غفور اور رحیمہ. اس کی کمپوزیشن کو بھی دیکھیں, ان اللہ, انا کے بعد ہمیشہ اللہ جو ہے زبر کے ساتھ آتا ہے, اور کانا کے بعد ہمیشہ جب بھی کانا ہو تو دو زبر کے ساتھ اس کی جو خبر ہوتی ہے نا, ان اللہ, بے شک اللہ جو ہے وہ غفور اور رحیمہ. کانا کی وجہ سے یہ دو زبر کے ساتھ ہے, غفور الرحیم نہیں کہنا, غفور اور رحیمہ. اور پوری سورہ نساء کی اکثر اینڈنگ جو ہے ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ یہ دو زبر کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہے, اور یہ جو الف ہوتا ہے اس کو مد عوض کہا جاتا ہے. ایک الف لگا دیا جاتا ہے دو زبر کے ساتھ, تاکہ جب ہم اس پہ رکیں تو اس کو 2 کاؤنٹ دے کے رکیں. رحیم, غفور اور رحیم. تو اللہ بہت ہی زیادہ غفور اور بہت ہی زیادہ رحیم ہے. تو آئی ہوپ کہ یہ آیتیں اگر آپ بار بار پڑھیں گے, بہت سمجھتے ہوئے, ان کی ترتیب ذہن میں رکھتے ہوئے, 1 2 3 4 5 6 7, اس کے بعد 8 اور 9 کو اکٹھا پڑھ لیں, پھر امہات و نسائکم کو الگ سے پڑھ لیں 10, اس کے بعد ربائبکم کی ایک لمبی سی ایکسپلینیشن ہے کہ کون سی جو تمہارے فی حجورکم ہے, من نسائکم اللاتی دخلتم بہن, یہ دخلتم بہن کو ذہن پہ چڑھائیے, اپنی زبان پہ چڑھائیے. اس کے بعد ہے فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ. اللہ نے کہا کہ یہ بھی ایک بتا دی بیچ میں کہ کس صورت میں وہ ربائبکم جو ہے وہ تم پر حلال ہیں, اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے اگر تم ان کی ماؤں یعنی کہ جو تمہاری بیویاں ہیں ان سے تمہاری ابھی صحبت نہیں ہوئی تھی. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ, کہ تمہارے اصلاب سے, تمہاری یعنی کہ صلب سے جو تمہارے بیٹے ہیں ان کی حلائل, ان کی بیویاں تم پر حرام ہیں. اور تم پر یہ بھی حرام ہے کہ ان تجمعوا بین الاختینی, کہ تم جمع کرو دو بہنوں کو, بہنوں کے درمیان بین الاختینی ہے تو جمع کے ساتھ ہے کہ تم ان کے کو اکٹھے ان کو ایک ہی نکاح میں جمع کرو. تو ان الا ما قد سلف بھی یاد رکھنا ہے, پھر ان اللہ کان غفور الرحیم. آئی ہوپ یہ آیت آپ کو ایزی لگی گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.